सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, कॉमर्स ऐसे होते हैं, खान साहब के प्रोग्राम में वो कहते हैं जी आवाज़ क्लियर नहीं है, तो उनको मशवरा ये है कि टीवी पे प्रोग्राम लगा के देखा करें। हो सकता है आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में लोग ये प्रोग्राम देखते हैं, तो एक बंदे की कंप्लेंट जो है वो समझ से बाहर है। हमारे साथ इरफान अहमद खान साहब कल क्या जर्मनी ने नई चीज़ें जो है वो अनाउंस की? कल के एक प्रोग्राम में आपसे जिक्र आया था कि जो इत्तेहादी हुकूमत है, इनका कई महीने से एक पैकेज के ऊपर ही काम कर रहे थे जी। और वो पैकेज फाइनल होकर परसों 7 घंटे की मीटिंग हुई थी बर्लिन में सरबराहान की, जो पार्टी के सरबराहान है, इनके दरमियान। उसकी कल अनाउंसमेंट जो है वो कर दी गई है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर तीनों पार्टियों के सरबराह मौजूद थे। जर्मन चांसलर ने खुद उसकी अनाउंसमेंट की है जी। इसमें बात रियायतें दी गई हैं। इसको एक सारी पैकेज कहा जा रहा है कि भाई आम आदमी की हालत बेहतर बनाने के लिए इकदाम तो उसमें उठाए हैं। इसमें सबसे बड़ा ये है कि भाई टैक्स में थोड़ी सी रियायती है। जैसे वो लोग जिनकी आमदनी 60,000 सालाना जो कमाते हैं, उनको टैक्स में रियायत मिल गई। वो 600 यूरो जो है वो टैक्स में रियायत दी गई है, तो वो सालाना 600 यूरो उनको बचत होगी टैक्स के अंदर। और जिससे 10 बिलियन का जो खर्चा है वो हुकूमत ने अपने पर लिया है। 10 बिलियन यूरो हुकूमत को टैक्स कम आएगा। और इसके अलावा जो 2.5 लाख से ज्यादा जर्मनी में जिनकी इनकम है उनके ऊपर 45% टैक्स है, तो वो 45 से 47% कर दिया गया। उनके ऊपर 2% मजीद बढ़ा दिया गया है। इसी तरह जो किंडर गिल्ट है वो 259 था, वो 272 कर दिया गया है। हर बच्चे के हिसाब से 272 यूरो जो है मिलेंगे ये। लेकिन ये पैकेज जो है अभी नेशनल असेंबली से पास होना है, बुंडesrat से पास होना है, सेनेट से, और उसके बाद फिर ये 2027 से जो है काबिल अमल होगा। इसमें एक जो बात बहुत ज्यादा बहस में आ गई है वो ये है कि जो जर्मनी के अंदर एक सिस्टम था कि आप 3 दिन तक घर बैठे अपनी सिक लीव ले सकते थे, फोन पे बता के कि जी आप मैं सिक हूं, मैं नहीं। चौथे दिन से आप पे लाजमी था कि आप वो जो पर्ची होती है डॉक्टर की वो पेश करें। वो सिस्टम खत्म कर दिया गया है। जैसा बाकी दुनिया में अब इसी तरह कि पहले दिन से ही आपको वो करंट मेल्डम जिसे कहते हैं, पीली पर्ची हमारी जुबान में, वो जो है वो देनी पड़ेगी, जिसके ऊपर डॉक्टरों ने भी शोर डाला है। और जो करंटन कंपनी है, कासे जो है हेल्थ इंश्योरेंस की कंपनी, उन्होंने भी शोर डाला है। डॉक्टर कहते हैं इससे हमारा काम बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। पहले तो फोन आप 3 दिन के बाद आते थे, फिर आप जो डॉक्टर कहते हैं कि वो सिर्फ 1 दिन की सिक लेने के लिए भी, उसका हाल तो गवर्नमेंट ने ये बताया कि आप ना दें सिक, आप अपने जो एनुअल हॉलीडेज है, जो जर्मनी में दुनिया में जर्मनी में सबसे ज्यादा हॉलीडेज जो है वो दी जाती है, तो उसमें से वो कटवा लें। लेकिन जो नहीं कटवाना चाहते ज़ाहिर है उनको फिर वो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, और वो डॉक्टरों ने कहा कि हमारे पास जो है इसका बोझ पड़ेगा। इसी तरह फिर ट्रंक मेल्डिंग जो है वो हेल्थ इंश्योरेंस वालों के पास जाएगी, उनके पास भी काम जो है बढ़ जाएगा। इसको पसंद नहीं किया गया कि भाई है। लेकिन वो ये कहते हैं कि भाई जर्मनी के अंदर अब ये सिक लीव का रिवाज इतना ज्यादा बढ़ गया है कि भाई बात बात पे लोग जो है वो सिक लीव लेके घर बैठ जाते हैं, और जो ऑलरेडी मतलब एक बर्डन फील कर रही है गवर्नमेंट। और अब इसको बाकायदा कानूनी हैसियत दे दी है, और जो पैनल कोड है इनकी क्रिमिनल की 278 उसमें शामिल कर दिया गया है कि जो भी झूठी सिक लीव लेगा उसको 2 साल की कैद की सजा जो हो सकती है। इस किस्म के जो है वो मतलब इस्लाहात कह लें आप, नए पैकेज के अंदर इन्होंने शामिल किए हैं। वो लंबी तफसील है, 34 आइटम है, लेकिन बाहर जो खास आम बात है आम आदमी के लिए जिससे ताल्लुक है वो मैंने आपको बता दी है। तो ये अहम खबर जी। हाँ सर, ये जो कवानीन बन रहे हैं, जो पिछले दिनों बुर्गा गिल्ट भी है, किंडर गिल्ट है, या ये क्रंक मेल्डिंग है, मेडिकल जो इशू है, ऐसे
معاملات کو یہاں کی فرفاسن گرفت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے؟ بالکل کیا جا سکتا اچھا، ہے. جی تو آپ کیا چیلنج کی جا سکتی ہے. تو اگر فرفاسن گریف اس کے مخالف کوئی فیصلہ دے دے تو پھر پارلیمنٹ کا فیصلہ جو ہے اس کو دوبارہ وہ اس پر کوئی کام کرنے کے لیے کہ تو کرنا پڑتا ہے. دیکھیں فرفاسن گریف فیصلہ نہیں دیتی. اچھا، فرفاسن گریف ایک رائے دیتی ہے کہ ہماری رائے میں یہ ہونا چاہیے، اور اس عدالت کا اتنا احترام ہے کہ فوری طور پہ سیاستدان جو ہے اس کے اوپر عمل شروع کر دیتے ہیں، یا اس فرفاسن گریف کی دی ہوئی رائے کے اوپر دوبارہ ریکنسیڈر کرتے ہیں اپنے فیصلے کو. جی اچھا، ایک چیز اور کل دیکھنے میں آئی، میں نے خان صاحب سے جب بات کی تو میں نے چیک کیا، جو پیٹرول کی قیمتیں آپ کو صبح کے وقت ملتی ہے وہ شام کے وقت مختلف ہوتی ہے، اور کم ریٹ اس وقت لکھے ہوتے ہیں کہ 15 پینس کا یہاں پہ فرق پڑتا ہے خان صاحب. تو یہ ہمارے دیکھنے والوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ نے پیٹرول ڈلوانا تو شام کو ڈلوائیں، کیونکہ میں نے کافی پیٹرول اسٹیشن یہاں جو جرمنی ہے وہاں پہ جا کر دیکھا تو کافی فرق تھا، قیمت کا کوئی 14-15 اتنا فرق ہو جاتا ہے خان صاحب. اچھا خان صاحب، تھوڑا سا پاکستان کے حالات پہ بات کرتے ہیں. یہ تو ہوگی جرمنی کی جو بھی اپڈیٹ تھی. جرمنی کی بڑی اہم خبر جو ہے جس پہ دنیا کی نگاہ لگی تھی وہ فٹ بال کوچ کی برطرفی ہے. آپ کو پتا کہ جرمنی فٹ بال کے اندر تیسری دفعہ کیا ہے اپنے کوارٹر فائنل کے تک بھی نہیں جا سکا، اس سے پہلے اس کی چھٹی ہو گئی ہے. اس پہ جرمنی میں کافی شور پڑا ہوا تھا، پتہ نہیں آپ کو انٹرسٹ ہے یا نہیں ہے، لیکن بہرحال فٹ بال کوچ کو 7 ملین یورو جو ہے تنخواہ ملتی تھی یہاں پہ، اور مسٹر ناگلمان جو ہے. تو کل 3 گھنٹے کے اجلاس کے بعد ان کو درخواست کر دی گئی کہ آپ کو 7 ملین ان کو دے دیے گئے اس سال کے، اور ان کو فارغ کر دیا گیا، اور جسے کہتے ہیں ایک طرف کو برطرف کر دیا گیا. اور لیورپول کے جو کوچ ہے ان کے ساتھ جمن بم جو ہے وہ بات کر رہی ہے. جو ناگلمان ہے ان کا کانٹریکٹ جو تھا 2028 تک تھا، لیکن کل ان کو فارغ کر دیا گیا ہے. نہیں، فٹ بال میں دلچسپی تو ہے سارے، میں تو میچ دیکھ رہا ہوں، لیکن یہ تو نظر آ رہا تھا کہ ٹیم کی تیاری نہیں ہے خان صاحب کسی قسم کی بھی. وہ تو ان کی حالت سے اندازہ ہو رہا تھا کہ بالکل فارغ ٹیم ہے جو ورلڈ کپ میں بھیجی گئی ہے. دوسری طرف جو ٹیمیں ہیں اسپین کی ہے، برازیل کی ٹیم ہے، فرانس کی ٹیم ہے، یہ زبردست طریقے کے ساتھ میدان میں آئی ہوئی ہیں اس وقت، اور بھی ہیں، لیکن رزلٹ جیسے جیسے سامنے آئیں گے. خان صاحب، اتنی بڑی رقم ادا کرنے کے باوجود بھی ٹیم کی تیاری جو ہے اس پر لوگ ناخوش تھے اور نظر بھی نہیں آ رہی تھی. تو یہ آپ کیا کہتے ہیں کہ اچھا فیصلہ ہے؟ لیکن یقین اچھا فیصلہ ہے کہ بھائی اگر آپ کوارٹر فائنل تک بھی نہ جا سکے تو پھر 7 ملین خرچ کرنے کا فائدہ. مطلب جرمنی کے اندر جتنا فٹ بال کھیلا جاتا ہے، جتنے کلب جرمنی کے اندر موجود ہے، بنڈس لیگا، سوئڈن بنڈس لیگا، سارا سال ایک تیاری جاری رہتی ہے. اس کے باوجود کھلاڑی اگر پیدا نہیں ہو رہا ہے تو یہ بہت بڑوں کا قصور ہے. اس میں خالی کوچ ہی میں سمجھتا ہوں انوالو نہیں، بلکہ پوری فیڈریشن ہے جو فٹ بال ٹیم کو چنتی ہے. خالی کوچ تو نہیں چنتا، وہ چنی ہوئی ٹیم کو لے کے چلتا ہے. تو بہرحال اس میں پوری فٹ بال پہ اتنا پیسہ خرچ کیا جاتا ہے، یہ پورے سب لوگ جو ہے جواب دیں. یقیناً میں سمجھتا ہوں جو فیڈریشن ہے اس کے اندر بھی کوئی نہ کوئی تبدیلیاں جو آئیں. جی اچھا، لیکن جب سے جرمنی فٹ بال آ رہا ہے جرمنی میں دلچسپی بھی کم ہو گئی ہے، بڑا فرق پڑ جاتا ہے ان چیزوں سے. ہاں جی، اچھا میں 3 ٹیموں کے نام لیے، لیکن اپنی ٹیم کا تو بھول ہی گیا کہ ہماری انگلینڈ کی ٹیم بھی بڑی اچھی جا رہی ہے، شاندار. ہاں جی، زبردست کھیل پیش کر رہی انگلینڈ کی ٹیم، اور ان کے جو کیپٹن ہیں بڑے گول شول، وہ تو زبردست طریقے کے ساتھ اپنی عوام کو خوش کر رہے ہیں. خاصا تھوڑا سا پاکستان کے حالات آپ دیکھ رہے ہیں خبریں، 2 عورتوں کے ساتھ وہاں پہ کیا ہوا، اب تک پہنچی وہ خبر جو ایک ہالینڈ کی تھی ایک اور وینزویلا کی تھی عورت؟ نہیں، میرے تک وہ خبر نہیں پہنچی. ایسی خبروں پر توجہ میں نہیں دیتا، لیکن یہ کہ بھائی پاکستان میں حالات دن بدن جو ہے مایوس کن ہوتے چلے جا رہے ہیں. معاشرتی طور پہ بھی آپ نے وہ دیکھا کہ وہ سرگودے میں جو واقعہ ہوا تھا، کوئی ذرا سا بھی اس کا اثر اس سوسائٹی پہ نظر نہیں آیا. 2 دن کے بعد ایک 14 سالہ بچے کے ساتھ ریپ کیا گیا ہے، اسے جا کے ماں کو بتایا ہے، اور وہ جس ریپ کرنے والے کے بڑے بھائی کو جا کے بتایا گیا کہ دیکھو تمہارے بھائی نے یہ کیا. تو بجائے اس کے کہ وہ فیملی
उसका कुछ दबाव करती है क्या, उस बच्चे को अगवा करके उसको जिंदा दफना दिया गया। और फिर मतलब जब शोर पड़ा कि बच्चा कहाँ गायब हो गया, तो फिर किसी ने लीक किया कि भाई ये इसको इन्होंने मार दफना दिया है बंदे को। तो फिर उसको दोबारा वो खोद के तो निकाला गया वहां से, तभी उसके सांस चल रहे थे बच्चे के, और वो इस वक्त सिविल अस्पताल सरगोदा के अंदर दाखिल है। ये उस शहर में वाकया हो रहा है जहाँ पे 2 दिन पहले इतना दर्दनाक वाकया हुआ कि भाई 8 साल बच्ची के साथ 4 बंदों ने रेप किया और उसको मार दिया तेज धार के साथ। वह उस मुआशरे में किसी पे कोई असर ही नहीं होता कि हालात का इस कदर संगीन मसला हो गया हुआ। अभी अमेरिका से गई हुई 8 अफराद की फैमिली सारी की सारी दवाई सवाद में बह गई। खासा भाई, ये जो वाकयात पाकिस्तान में हो रही है इसमें इजाफा होता जा रहा है, कमी नहीं हो रही। अभी तो आपने 1-2 केस बताया, हमारी नजर में तो पता नहीं कितने केस हैं। कोई कारी है, उसने बच्चे को मार के गंदे नाले में फेंक दिया, उसकी वीडियो चल रही है। रोजाना जिनसी ज्यादती के केसों में इजाफा होता जा रहा है। मदरसे जो हैं वो इसी काम के लिए रह गए हैं, वो हालात हैं। लेकिन ये गवर्नमेंट जो है, इसको ये मदरसे नजर क्यों नहीं आ रहे कि वहां पे कोई कुरान तो पढ़ाया नहीं जा रहा, यही मामला चल रहे हैं। ये मामला तभी दुरुस्त होगा कि ये इनको बकायदा नेशनलाइज किया जाए और इनको हुकूमत के तहत, इनको ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। हर मदरसा जो है वो मदारस वालों के हवाले किया हुआ है। वो 3 वफाकल मदारस के 3 इदारे बने हुए हैं, उन्हीं के हवाले ही हुआ है, जो वो करते रहे, उनको ऊपर कोई चेकअप नहीं है। ये लाजिम वहाँ पे जिस तरह नेशनलाइज स्कूलों को नेशनलाइज किया गया ना, इस तरह इनके ऊपर भी कोई ना कोई इदारा ऐसा हुकूमत का बनना चाहिए जो इनको ऊपर बकायदा चेकिंग रखे, तभी ये हालात दुरुस्त होंगे। वरना इस तरह तो, और मतलब आबादी बढ़ती चली जा रही है, बच्चे ज्यादा पे पैदा होते चले जा रहे हैं, और मतलब पढ़ाइयों करने के लोगों के पास पैसे नहीं है, वो मदरसों के हवाले कर देते हैं कि चलो वहाँ फ्री बच्चे पढ़ जाएंगे, वहाँ खाना भी मिल जाएगा, और उस जगह दर माशरा जो है वो खराब हो रहा है। नहीं तो खान साहब, माशरा खराब, अगर कोई बंदा मेडिसिन इस्तेमाल कर रहा हो तो पता हो कि इसका फायदा नहीं हो रहा, तो वो कुछ ना कुछ तो उसके बारे में सोचता है ना। या डॉक्टर बदलता है या मेडिसिन बदलता है या कुछ ना कुछ। हमारे तो अरसा दराज से ये सारा कुछ चल रहा है, तो ये क्यों नहीं बंद क्यों नहीं किए जा रहे? क्या जरूरत है इन मदरसों में? असल में सवाल मेरा ये है कि जो नॉर्मल स्कूल है वहां पे भी तो एक हमारे जमाने में इस्लामियात का पीरियड होता था, तो वो क्यों नहीं चलता है? इस तरह का मामला ये बंद क्यों नहीं किया जाता सब कुछ? देखिए, जब तक माशरे के लोग, पढ़े लिखे लोग हैं, जो उठेंगे नहीं, इसके खिलाफ आवाज नहीं उठाएंगे, उस वक्त हुकूमत भी टस से मस नहीं होती। हुकूमत के पास अपने इतने झगड़े हैं, इतनी मुसीबत है, उसको तो हुकूमत चलाना मुश्किल हुआ है। ऐसा नहीं है गवर्नमेंट के पास चलाने के लिए। अभी भी आज देखें, अली वो इतनी बड़ा कंपनी है, गौर साहब, गौर बरदान जो है, उन्होंने बताया कि हमने प्रोडक्शन ही बंद कर दी। 100 से ज्यादा मिल, उसने बताया टेक्सटाइल मिल 30 जून को बंद हो गई है, सिर्फ इसलिए कि 18 सेंट की बिजली पे हम वो कहते हैं मिलें नहीं चला सकते। इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा? और जब हजारों लाखों लोग जो है वो बेरोजगार हो गए टेक्सटाइल मिलों से 30 जून के बाद। नहीं तो खान साहब, क्या फर्क पड़ेगा? खत्म होगी, इस तरफ गवर्नमेंट के पास है, उस तरफ भी तवज्जो नहीं, किसी एक तरफ भी तवज्जो नहीं है, सिवाय उनको कभी आप तो उसकी बात करते हैं जिससे मुल्क का पहिया चलता है, उसकी तरफ भी हुकूमत की तवज्जो नहीं है। तो सिर्फ अपने लेवल पगले में चले हुए हैं। तो ठीक है, हमें जितना मौका मिला है समेट लो पैसा हुकूमत से। हाँ सर, जहाज लेके तो ऐसे घूम रहे हैं जैसे सारा खजाना यहाँ पे आ गया है। कभी कोई जहाज लेके इधर निकल जाता है, पार्लियामेंट में को पूछ रहे आपने जहाज क्यों लिया? लिया जो करना कर लो। तो अगर 1000 बंदा बेरोजगार हो जाए तो पूछे जनाब ये बेरोजगार हो गया जी, जो करना कर लो, हम क्या करें? तो किसी के पास जवाब तो है नहीं पार्लियामेंट में। देखिए, मुल्क के हालात बहुत खतरनाक नजर है। तजारती खजाना 40 अरब डॉलर से ऊपर निकल गया हुआ है। हुकूमत के पास पैसा नहीं है, टेक्सटाइल मिलें बंद हो रही है, एक्सपोर्ट वैसे पाकिस्तान की जो है कॉटन उसकी पैदावार कम हो गई है, इम्पोर्ट करके आपको बनाना पड़ रहा है। जब टेक्सटाइल मिलें बंद हो जाएगी फिर इम्पोर्ट की जरूरत ही बाकी नहीं रहेगी। हर तरफ से जो है पाकिस्तान का शिकंजा जो है वो कसा जा रहा है, तंग हो रहा है। लेकिन ये है कि ये ना पीपल्स पार्टी को होशियार ना है, नून लीग को होशियार हुआ है, सब अपने इक़्तिदार से गरज है कि जब तक इक़्तिदार मिला हुआ है उसको अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर दो। मुल्क की आवाम पे किसी को फिक्र नहीं। हाँ सर, ये
کب تک سیاستدانوں کو یہ عقل موت آ جائے گی, کوئی سمجھ آ جائے گی؟ لگتا تو ایسے ہی ہے کہ بھائی دوسری بات ہے وہ بھی اس کے حالات میں ماکھے بلکے ہوئے ہیں, وہ شاید خود اقتدار میں آنا چاہتے ہیں کہ چلو اسی بہانے جو ہے ہم ہمارے لیے راستہ جو ہے صاف ہوگا. کہیں گے جی سیاستدان فیل ہو گئے, نہیں حکومت چلا سکے, یہ حکومت ہم کر سکے, اس لیے دیا کہ ہماری بات دوبارہ ہمیں سے باری دے دیجیے. ایسے کوئی حالات بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. نہ بلوچستان میں امن ہے, نہ صوبہ سرحد میں امن ہے, نہ آزاد کشمیر میں امن ہے. ایک پنجاب ہے جو چل رہا ہے اپنی گندم کی پیداوار کے اوپر, باقی ہر طرف جو ہے افراتفری کی کیفیت نظر آ رہی ہے. جی بہت شکریہ خان صاحب. اس کے علاوہ کوئی خبر آپ کے پاس؟ باقی ہے جرمنی کی جو کمپنی ہے کالٹوم, جس نے ڈرون بنانے شروع کیے تھے 2015 میں, کچھ ساری صورتحال کے اندر ان کی ویلیو بہت بڑھ گئی ہے. وہ 1.2 بلین ان کی ویلیو تھی, اور آج $8 بلین جو ہے وہ وہاں تک پہنچ گئی ہے. اور ڈرون کتنے مطلب آرڈر ان کو مل گئے ہوئے ہیں کہ بھائی دنیا کی بڑی بڑی انویسٹمنٹ کمپنیاں جو ہے وہ اس طرح متوجہ اپنے شیئر خریدنا چاہتی ہیں, جن میں ایئر بس بھی شامل ہے. بلیک اسٹون جیسی کمپنی جو ہے وہ بھی اس جرمن کمپنی کارنر کے شیئر خریدنے کے چکر میں نظر آ رہی ہے, اور ان کے شیئر جو بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ایک طرف جنگ کی صورتحال سے دنیا تنگ پڑ رہی ہے, دوسری طرف بعض کمپنیوں کو فائدہ بھی ہوئے گا. ابھی کالٹوم جیسی کمپنی جو ڈرون بناتی ہے اس کے دیکھ لیں بلینس کا آرڈر ان کو مل گئے ہیں. اس کے علاوہ جرمنی میں جو گرمی پڑ رہی ہے اس کے ابھی تک بعض علاقوں میں شدید گرمی کی صورتحال ہے. مطلب ڈورنبرگ اور لائپزگ جو ہے وہاں پہ اس قدر گرمی پڑی ہے پچھلے 2 دن کہ وہاں پہ ٹرامیں جو ہے بند کرنی پڑ گئی. 10 بجے کے بعد ٹرام شہر میں نہیں چل رہی تھی کیونکہ جو لائنیں ہیں ان کے اوپر کہنا چاہیے گرمی سے پگھل کے ٹیڈنگ ہو رہی تھی, جس کی وجہ سے دوپہر صرف صبح اور شام کو ٹرام چلتی ہے, 10 بجے کے بعد ٹرام جو ہے بند کر دی گئی. اجے جی ایک خبر یہ بھی ہے کہ کل یوکرائن پہ بھی دوبارہ روس نے حملہ کیا ہے, 25-50 لوگ جان سے چلے گئے ہیں. جی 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 یہ بھی کل کی کافی بڑی خبر تھی, لیکن ابھی تک اس کی کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا, نہ یورپ کی طرف سے نہ امریکہ کی طرف سے. وہ کہہ تو رہی کہ نیٹو کیا اجلاس ہوگا ترکی میں یا شاید کہیں پہ. ویسے ترکی میں پہلے سے اناؤنس ہے وہ 7 اور 8 کو, لیکن یہ کہ کل رات پرسوں رات اور کل رات جو حملے کیے گئے ہیں 50 سے زیادہ ہیں جو وہاں پہ یوکرائن میں جو حملے ہوئے ہیں, اور 25 آدمی جو ہے وہ ہلاک بھی ہو گئے. چلیں بہت شکریہ خان صاحب. اچھا جی اسحاق ڈار صاحب کے نواسے بتائے جا رہے, یہ بڑی خبر اہم ہے. اور 2 عورتوں کو بلایا گیا, ایک ہالینڈ ایک وینزویلا, یہ دونوں جوان لڑکیاں تھیں. 5 لوگوں نے مل کر گینگ ریپ کیا اور اس کے بعد ان کو اغوا کیا گیا. $1.5 ملین کا مطالبہ کیا گیا اور پھر اب اس کیس کو گھمایا اس طرح کیا کہ سارے اسحاق ڈار نائب وزیر اعظم, انہوں نے کہا جی یہ تو کرپٹو کرنسی کا کوئی معاملہ ہے, لیکن جب پتہ کیا تو وہ عورتوں کو پتہ نہیں کہ یہ کرنسی ہوتی کیا ہے. تو اب جو حالات وہاں پہ ہیں FIR تو درج ہوگی, یورپین سفارت خانے بھی اظہار حرکت میں آئے گی, یورپین یونین کو حرکت میں آنا چاہیے, مگر اس کیس کا ہوگا کچھ نہیں کیونکہ اسحاق ڈار خود تماشبین, نواز شریف شہباز شریف یہ سب آپ کو پتہ ہی, یہ خود شرابی کبابی زرداری جو ان کو لے کے آئے ہیں وہ بھی زانی شرابی کبابی. تو یہ کوئی ظاہر جو نواسا ہے یا کوئی بھی ہے جو اس نے اپنے بڑوں کے کارنامے دیکھے وہی اس نے خود بھی کرنے. اور کیس میں کافی کھلبلی مچی ہوئی ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ ان عورتوں کو کچھ ملے. ہو سکتا ہے کوئی لالچ دے کے جان چھڑا لی جائے, ان کے لیے حرام کی دولت ہے, ان کو پیسہ پوسا دیں گے تاکہ چلے جائیں یہاں سے. لیکن یورپین میڈیا پہ یہ خبر اتنی تیزی سے نہیں چل رہی. جو بھی عورتیں پاکستان جاتی ہیں اس میں کئی پاکستانی بھی ہیں جو اپنی جان کی بازی ہار جاتی ہیں. یہ لالچی لوگ ہیں پاکستانی, ایک سے ایک بڑا حرام خور ہوتا ہے وہاں پہ آپ کو ملے گا, احتیاط کرنی چاہیے. ہمارے تو پروگرام پاکستانی بچیاں یا عورتیں بھی دیکھتی ہیں تو ان کے لیے کہ ان سے بچیں.
یہ آپ کے لیے کوئی نہ کوئی مشکل کھڑی کریں گے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں.